अलग चल कराने की कोशिश न कर, दुआ पाते माँ की हम हैं बहुत सारे रोहे पढ़े जाते हैं, बहुत सारी नाते पढ़ी जाती है। ये जो तर्ज है, ये यहाँ की खूबसूरत नात जो कि पश्चिम की सोरवर्दी और उवेस आदरे ने पढ़ी, जब उन्होंने पढ़ी तो उसके ऊपर मैंने कहा कि मैं भी कलाम इसके ऊपर पढ़ना चाहता हूँ। जो कलाम आपने सुना दुआ फातिमा की, हम अहले आजा हैं हमें आजमाने की कोशिश न करना, नहायत ही खूबसूरत कलाम। बस अब मैं फिर कभी इंशाल्लाह और आखिर में एक कलाम पढ़ने जा रहा हूँ कि करबला से जो सदा उभरी कि हमेशा मजलूम का साथ दो और जुल्म के खिलाफ आंधी दीवार बन के खड़े हो जाओ। सब मिलकर खड़े हो जाए, मेरे साथ दीजिएगा जज़ाकअल्लाह। आ जाए मिलकर सब फरमाइश में सबसे पहले अगर दे दिया करे तो आसानी हो जाएगी मुझे। तो मैं अंजुमन गुलामान सैयदा की तरफ से ये बुरसा एक नोहा जिसकी मुझे फिर हुक्म हुआ है वो मैं पेश कर रहा हूँ। सब मिलके साथ देना बाबा से भरा चल शेर पेश कर रहा हूँ। खून में तर जिस्म है अब्बास का साहिल पे पड़ा। ये अलम देख रहे हैं आप तस्वीर आपके अलम देखे। ये अलम शाम जाया करता है रोजे पर। आज सबकी ज्यारत के लिए इस अपना नस्ल है, आप सबको ज्यारत करनी है और इस अलम की फरहर को पकड़ के दुआ करनी है कि या मौला अब्बास अलैहि सलाम हम जल्द से जल्द आपकी बहन के दरबार में, सानी जहरा आपकी भतीजी के दरबार में, वीर सकीना के दरबार में जल्द अज जल्द हाजिरी दे सब मिलके। खून में तर जिस्म है अब्बास का साहिल पे पड़ा, आंख में तीर गए कैसे वो ज़ियारत मौला, कट चुके हाथ में बाजू से करे कैसे सलाम, थाम कर टूटी कमर भाई से बोले इमाम। सबने मातम करना है, सबने मातम करना है, अगर मातम करने आए हो रोके बोले शहे अबरा हो गया कत्ल अलमदार, कमर टूट गई भाई अब्बास तेरे गम में कमर टूट गई, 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 भाई अब्बास तेरे गम में कमर टूट गई। सनी है दर कर एक फौलाद की दीवार था मेरा भाई, सानी है दर कर रार था मेरा भाई, एक फौलाद की दीवार था मेरा भाई, गिर गई घर की वो दीवार हो गया कत्ल अलमदार, कमर टूट गई भाई अब्बास तेरे दम कमर टूट गई, भाई अब्बास भाई मारा गया, भाई मारा गया ज़ैनब को बताऊं कैसे, लेकिन मैं खाली अलम खेमों में जाऊं कैसे, भाई मारा गया
लेकिन मैं खाली अलम जाऊं कैसे, दो कदम चलना है दुश्मन हो गया कतले अलम का, कमर टूट गई भाई अब्बास तेरे गम में, कमर टूट गई हाँ भाई अब्बास तेरे गम में, कमर टूट गई। लाश के भर की उठाना भी अभी बाकी है, कब्र असगर की बनाना भी अभी बाकी है, लाश के भर की उठाना भी अभी बाकी है, कब्र असगर की बनाना भी अभी बाकी है। अलमदद बेदल करना हो गया कत्ल अलमदार, कमर टूट गई भाई अब्बास तेरे गम में, कमर टूट गई भाई अब्बास तेरे गम में, कमर टूट गई भाई अब्बास तेरे गम में, कमर टूट गई। जब गिरा जब गिरा रेत सहरा में, तपिश बढ़ती थी हर कदम पर, में जख्मों की खलिश पड़ती थी, कोई मोनिस न मददगार हो गया कत्ले अलमदार, कमर टूट गई भाई अब्बास तेरे गम में, कमर टूट गई भाई अब्बास तेरे गम में, कमर टूट गई। शादमा फखरी अजब गर्दिश हम आती थी, रंग में बेबाजुओं की लाश तड़प जाती थी, शादमा फखरी अजब गर्दिश हम आती थी, रंग में बेबाजुओं की लाश तड़प जाती थी। कहते थे जब शहे अबरार हो गया कत्ले अलमदार, कमर टूट गई भाई अब्बास तेरे गम में, कमर टूट गई हाँ भाई अब्बास तेरे गम में, कमर टूट गई भाई अब्बास तेरे गम में, कमर टूट गई। जज़ाक अल्लाह। हाँ अरे मेरे भाई क्या क्या पेश करो, हाँ सब थके तो नहीं हो ना, सब थक गए हो, कुछ आवाज़ें बजाओ। यारे आप जो कह रहे हो उससे कबल मैं कलाम पेश करूंगा, उसके बाद पेश करूंगा, ठीक है? सब मिलकर बोलना, करबला से जो सदा उभरी क्या कर सकती है मेरे मौला हुसैन ने, कि हमेशा जुल्म के खिलाफ आवाज बुलंद करो और मजलूमों का साथ दो, मजलूमों का साथ दो। असम में मिलकर बोलना है, तमाम मजलूमों का साथ देते हुए दोनों हाथ बुलंद करके बोलना है, दोनों हाथ बुलंद करके, सर अपना कटा देंगे, सर अपना कटा देंगे, घर बाहर लुटा देंगे, मजलूम की दुनिया है, जालिम को बता देंगे, बता देंगे मजलूम की दुनिया है, माशाल्लाह बता देंगे, पैगाम सदाकत से बातिल को हिला देंगे, ये हस्ती ये बातिल की बुनियाद मिटा देंगे, अहमद के घराने की हर शान दिखा देंगे, सर अपना देंगे, मजलूम की दुनिया है बता देंगे, मजलूम की दुनिया है, बोलो बोलो। अगर तुम सब जुल्म के खिलाफ आवाज बुलंद करते हो, अगर सब जुल्म के खिलाफ आवाज बुलंद करते हो, सब के लिए हाथ बुलंद करते हो, मजलूम की दुनिया है बता देंगे, मजलूम की हाँ कुरान को ये अपना दमसा समझते हैं। क्या है करबला वाले सुनो,
कुरान को ये अपना दमसाज समझते हैं, ये हुस्ने शहादत का हर दास समझते हैं, मरना रहे खालिक में ऐजाज समझते हैं, ये कसरे यजीदी को मिट्टी में मिला देंगे मजलूम बता देंगे। और हालात हाजरा पे मन सुनो, खास तौर पे हालात हाजरा पे पूरी तवज्जो के साथ। शब्बीर ने ताकत दी मजलूम कयादत को, सकीना हम मौजूद हैं इंशाल्लाह, हम आंच नहीं आने देंगे, हाँ आपके रोजों पर हम आंच नहीं आने देंगे। अब सुनो क्या ताकत मिली, क्या कुर्बानी मिली करबला से। शब्बीर ने ताकत दी मजलूम कयादत को, जाहिर मेरे काफी है रोजों की हिफाजत को, जाहिर मेरे काफी है रोजों की हिफाजत को, मौला के सिपाही खुद पढ़ते हैं शहादत को, मौला के सिपाही खुद बढ़ते से हर फितने अर्जी से दाइश को मिटा देंगे मजलूम, बता देंगे मजलूम बता देंगे मजलूम की दुनिया। अब हुसैनी सुनो, एक हुसैनी को कैसा होना चाहिए। हाँ दरबार में जालिम के हक बात पे है डटते, ईमान नहीं जाता हो लाख गले कटते, ये करबो बला वाले फिरकों में नहीं बटते, ये करबो बना वाले फिरकों में सुनो, हम सारे हुसैनी हैं, हम मिलके दिखा देंगे मजलूम करते हैं। ये जिम्मेदारी क्या है अपने वक्त के हुसैन से, अहदे वफा है, अब सबने अहद करना है, क्या करना है। मजलूम की दुनिया है जालिम को बता देंगे, शब्बीर के मकसद को हम लोग नहीं भूले, सब मिलके बोलो, शब्बीर के मकसद को हम लोग नहीं भूले, छोड़े ना नमाजों को पर्दे में रहे बहने, छोड़े ना नमाजों को भाई से वफादारी, माँ बाप का दिल रखे भाई से वफादारी, माँ बाप का दिल रखे तो सजाद शिफा देंगे अपाजुआ देंगे मजलूम की दुनिया, सब बोलो सब बोलो, बता देंगे मजलूम की پیش کریں گے، لیکن اس سے قبل صرف اور صرف 5 منٹ ڈاکٹر عباس رضامیہ صاحب اس سلسلے سے متصل کرتے ہوئے صرف بی بی سکینہ کے مسائل پیش کریں گے، اور خورشید اصری صاحب کے 2 بیٹے جو بی بی سکینہ کے حوالے سے ایک دیا کوریج سکینہ پہ جلانا آ کر وہ اپنا مختصر سا نوحہ پیش کریں گے، اس کے بعد پھر شادمان صاحب ہوں گے اور آپ ہوں گے،
انشاءاللہ یہ اپنا کلام پیش کریں گے اور استغاثہ بی بی زہرا کے حضور میں پیش کریں گے. بس استغاثہ ہے امام زمان کے حضور, بی بی زہرا سلام اللہ علیہ کے حضور. بس بہت ساری فرمائشیں میرے مومنین بھائی کر رہے ہیں لیکن میں کیا کروں کہ آواز ساتھ نہیں دے رہی ہے, یہ جذبہ ہمت سب ضرور ساتھ دے رہا ہے اور مجھے احساس ہے کافی دیر سے آپ کھڑے ہیں, بہت دیر سے کھڑے ہیں. بس ایک استغاثہ جو اس سال پڑھا میں نے وہ پیش کرنا ہے ہوں سب نے مل کے بابا زمان ساتھ دینا ہے. ہاں نیر بھائی میرے ساتھ کھڑے ہوئے, مجھے اتنا پسند آیا وہ کلام کربلا مولانا میں کہ میں نے کہا کہ اپنی سی ڈی میں پڑھوں گا, اس کی زینت بناؤں گا اس کلام کو. اس طرح سے مولانا عباس صلی اللہ علیہ السلام سب نے مل کے بولنا ہے بابا زبرن کیا سقائے حرم, سقائے حرم مل کے بولو, سقائے حرم مل کے, سقائے حرم رکھ لینا بھرم ہم در پہ تمہارے آئے ہیں, تم بھی نہیں ہم کو ٹھکرانا, ہم دنیا کے ٹھکرائے ہیں. اب عباس کی صدا میں بلند کروں گا, پہلے سننا ہے سمجھنا ہے پھر کوئی خاموش نہیں رہے گا. اپنی حاجات کو ذہن میں رکھتے ہوئے خدا سب کو کربلا کی زیارت نصیب کرے, سب نے مل کے بولنا ہے. ہاں عباس عباس یا ابا الفضل عباس بہت بلند عباس عباس یا ابا سقائے حرم رکھ لینا بھرم ہم در پہ تمہارے آئے ہیں, سقائے حرم ماشاءاللہ آئے ہیں سقائے حرم تم بھی نہیں ہم کو ٹھکرانا, تم بھی نہیں ہم کو ہم دنیا کے ٹھکرائے ہیں, سقائے حرم ہم در پہ تمہارے آئے. اشکوں کی زبان پہچانتے ہو جو دل میں وہ بھی جانتے ہو, اشکوں کی زبان پہچانتے ہو جو دل میں وہ بھی جانتے ہو, ہم کہہ نہیں سکتے تم سن لو, ہم کہہ بس ہاتھوں کو پھیرائے ایسا کائے حرم. اچھا جو ابھی تک نہیں گئے کربلا مجھے مصر کہوں گا, آپ سب نے دوران ہے مل کے ساتھ. مولا تم باب ہمائج ہو رازے پہ انہیں بھی بلوا لو, مولا جو آ نہ سکے غربت کے سبب جو آ نہ سکے ہم ان کے عریضے لائے ہیں, سقائے حرم ہم در پہ تمہارے آئے ہیں, کھا کے تماچے روتی ہے زندہ کی خاک پہ سو بجھ جائے پیاس سکینہ کی وہ
बुझ जाए प्यास सकीना की, हम आँख में आँसू लाए हैं सकाए हरम रख लेना भरम। माशाल्लाह, थकते नहीं बोलो, थकते नहीं, जज्बे के साथ बोलो, सकाए हरम रख लेना भरम। माशाल्लाह, और अहले अज़ा होते हैं शहीद, जो ख़त्म यज़ीदों को कर दे, जो ख़त्म यज़ीदों को कर दे, वो ताकत मांगने आए हैं सका हरम रख ले हो, लश्कर मेहंदी में शामिल हो, लश्कर मेहंदी में शामिल हो, लश्कर मेहंदी में शामिल, जितने भी जाहिर आए हैं सका हरम रख ले था, कुछ मांग न था लाजिम मांगा दरबार सदिया, कुछ मांग न था लाजिम मांगा, लेकिन ये हकीकत है नैयर, लेकिन ये हकीकत है नैयर, लेकिन ये हकीकत भी है कमर, हम पुरसा देने आए हैं सताए हरम रख लेना भरम। बस दो बंद तामिल हक में पेश करो, उसके बाद इस तरह सभी विजारा के हुजूर हाल हम सुनाएंगे जब भी मां अमिल के बोलो हाल हम के हम सुनाएंगे जख्म दिल दिखाएंगे कि जख्म है अभी ताजा मक्का और मदीना के शाम को फकर वो बना हम भूला नहीं सकते अस सकी बताई दम गैर से नहीं पहुंचे जितने दुख उठाए हैं हमने कल मगोयों से एक एक चुकाएंगे एक एक चुकाएंगे जब है हाल हम सुनाएंगे जब कि झूठ बोलने को हम मशगला समझते हैं बात बात पर बेजा मसलहत बरतते हैं साहिबान जर को बड़ा आदमी समझते हैं तंग दस्त वो इनको बस यूं ही समझते हैं क्या मकाम पाएंगे क्या मकाम पाएंगे जब आएंगे हम सुना अल्लाह जल जो कहते हैं आ गए तो क्या होगा
اللہ جل جو کہتے ہو آ گئے تو کیا ہوگا, کیا ہے اپنی تیاری, پیش غم کریں گے کیا, سبتے جا پر اپنا تو کل یہی سرمایا, حمد نعت سوز و سلام اور من کا بدمغا ہم یہی سنائیں گے, ہم یہی سنائیں گے جب نبھاو آئیں گے, حال ہم سنائیں گے جب نبھاو آئیں گے, حال ہم سنائیں گے. بس آخر میں آخر میں وہ اس طرح سا جو ہم بی بی زینب کے دربار میں پڑھا کرتے تھے, معصوم شاہ علی سکینہ کے دربار میں پڑھا کرتے تھے, اپنی حاجات کو دل میں رکھتے ہو سب مل کے اس سبا کو بلند کرو سب مل کے, بابا سبرن فاطمہ زہرا, فاطمہ زہرا, سب مل کے بولو فاطمہ زہرا, فاطمہ سلام کو بلند کرو فاطمہ میری بیوی او
آنسوں میں دعا مانگی ہے تیری تصویر پڑھ کے دل نے تجھے پکارا ہے انگنت ہے میرے گناہ بی بی انگنت ہے میرے گناہ بی بی ہاں واسطہ تجھے کو تیرے بچوں کا واسطہ تجھے کو تیرے بچوں کا بخشوانا میرے گناہ بی بی حسینیوں کو نہ دے جو حسینی ہے تیرے بابا کو جان سے پیارا ہے یا خدا پروردگار عالم ہماری اس قلیل سی عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما ہمارے اس قرصے کو ان آنسوؤں کو اس عشق کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما بڑے خلوص کے ساتھ بڑی محبت کے ساتھ میری انجمن غلام سید زین السلام اللہ علیہ نے بڑے خلوص سے پرشاد اٹھایا خدا انجمن کے تمام ممبران تمام عہدیداران تمام حاضرین کی تمام نیک اور جائز حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما تمام حاضرین کی نیک اور جائز حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما جو انہیں پریشان حال ہے ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما جو بے اولاد ہیں شہزاد اصغر شہزاد سکینہ شہزاد اور محمد کے صدقے میں اولاد صالح عطا فرما جو بیمار ہیں بیمار کربلا بیمار مدینہ کے صدقے میں شفائے کاملہ وعاجلہ عطا فرما اور مسلسل سفر میں ہمارے ساتھ بہت ہی پیارے میرے بھائی مسلسل ہر شخص عبادت کر رہا تھا کوئی ویڈیو بنا رہا تھا کوئی ساؤنڈ سسٹم آپریٹ کر رہا ہے ہر شخص اپنی جگہ عبادت کر رہا ہے ہر شخص اپنی جگہ عبادت کر رہا ہے تو میرے بھائی موجز جو ہیں ان کی نہایت ہی خاص طور پر موجز بھائی جو انجمن غلام سیدہ کے کیمرہ مین ہیں اور گراف ایجنسی ابوظہر کیا نام ہے کنتوری حسینی چینل لکھنؤ زینب چینل ممبئی کا بہت زیادہ میں شکر ادا کرتا ہوں اپنی انجمن کی جانب سے انجمن غلام سید کی جانب سے کہ خدا ان سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے بس آخر میں میں نعرہ لگاؤں گا سب نے مل کے جواب دینا ہے اپنی حاجات کو دلوں میں رکھتے ہوئے خدا ہم سب کو حقیقی معنوں میں سیرت احمد تحریر پر چلنے کی توفیق عطا فرما ایئرپورٹ سے لے کے اب تک جب سے میں آیا ہوں مسلسل میری ٹیم جو میرے ساتھ ہے سیکیورٹی جو ٹیم ہے پوری ماشاءاللہ سارے خرم ہیں جس کے اندر امن ہے اور ابول ہیں اور جتنے بھی میرے ساتھ ساتھی ہیں میرے خاص طور پر پانڈے جی ہیں ان کے دونوں بیٹے ہیں سب ہیں خدا سے دعا ہے پروردگار ان سب کے رزق و روزگار میں برکت عطا فرما ان کی پریشانیوں کو دور فرما جو جو پریشانیاں پروردگار مولا حسین کے صدقے میں مولا علی کے صدقے مولا عباس کے صدقے بی بی زینب کے صدقے میں ان سب کو دور فرما ہم سب کو ایمان کے اعمال انسان میں شمار ہونے کی توفیق عطا فرما ایمان کے ظہور میں تاجیل فرما سب مل کے دعا کرو خدا دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرما
تمام شان حیدر کردار کی جان مال کی حفاظت فرما، تمام مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما، رب ذوالجلال کا شکر ادا کرتے ہوئے کہ اس نے ہمیں در محمد وال محمد سے وابستہ کیا، آج ادھر پہ نہ ہوتے تو در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہوتے۔ انجمن غلامہ نے سیدہ زینب کی جانب سے اور تمام حاضرین تمام امنی کی جانب سے سب مل کر اے بیدانیت کے علمبرداروں، رسالت کے پیروکاروں، ولایت کے پیروکاروں، سب مل کے اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کرنا، جو جہاں کھڑا ہے، جو جہاں کھڑا ہے اب اس کو بھی دیکھ رہے ہیں، امام دیکھ رہے ہیں، سب مل کے دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، خدا کا شکر ادا کرتے ہیں منور سر پر، ہمارا ایمان قائم ہے، سب مل کر باو زبلت دعائے سلام کی امام زبان سلام پڑھیں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم کل ولیتا حجت ابن الحسن صلوات اللہ فی حاضر سا وفی کل ولیا حافظا قائلا ودلیلا وعینا حتی ارزقا وتمتعہ فیہا طویلا برحمت کا یا ارحم الراحمین۔ سب مل کر باواز بلند برائے چاچی کے ظہور امام زمان علیہ السلام بولے اندر صلوات۔